फहद को हमेशा से यकीन था कि वो अपने छोटे से गांव की पैदावार नहीं है। वो जिस मिट्टी में पैदा हुआ था, इसकी खुशबू तक इसे गिरा गुजरती थी। इसकी माँ हुमैरा एक सादा और मेहनत का औरत थी, जो अपने भाई जावेद के सहारे बेवा होने के बाद भी अपने बेटे को आला तालीम दिला सकी थी। जावेद मामू ने अपनी बहन और भांजे को वो सब कुछ दिया जिसके वो मुस्तहिक थे। हुमैरा की एक देरीना ख्वाहिश थी। वो अपनी भतीजी सना को अपने लाडले बेटे फहद के लिए बीवी बनाना चाहती थी। सना खूबसूरत, समझदार और इसी गांव की थी। एक दिन जब फहद का एक अच्छी नौकरी में सिलेक्शन हुआ तो हुमैरा ने दिल की बात कह दी, बेटा, सना तुम्हारे लिए मौजू है। हम दोनों खानदानों का रिश्ता हो जाए तो सब कुछ एक ही जगह रहेगा। फहद के चेहरे पर हकारत के जज्बात उभरे। अम्मी, सना वो तो वैसे ही है जैसे ये गांव, बेतुका, पुराना, पीछे रह जाने वाला। मैं तो इसीलिए पढ़ रहा हूं कि ऐसी जिंदगी से दूर निकलूं। मेरी शादी तो ऐसी लड़की से होगी जो मेरी सता की हो, जदीद सोच रखती हो। ये अल्फाज हुमैरा के दिल में खंजर बनकर उतर गए। इनकी तमाम कुर्बानियां, तमाम ख्वाब इस एक जुमले में खाक में मिल गए। वो खामोश हो गई और ये खामोशी एक गहरे सदमे में बदल गई, जिसका नतीजा दिल के दौरे की शक्ल में निकला। अस्पताल के बिस्तर पर माँ की देखभाल करते हुए फहद ने मजबूरी और एहसास जुर्म के तहत सना से शादी करने का वादा कर दिया। सना अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। अम्मी, ठीक हो जाओ, मैं सना से शादी कर लूंगा। हुमैरा की आंखों में आंसू थे। नहीं बेटा, मजबूरी में ऐसा फैसला मत करना। जिंदगी भर का रिश्ता है। मगर फहद अपनी बात पर अड़ गया। शादी हो गई। फहद के लिए सिर्फ एक रस्म थी, अपनी माँ को खुश रखने की एक कोशिश। इसके दिलो दिमाग में तो अपनी बुलंद परवाजें थीं। शादी के महज 2 माह बाद ही इसे बैरून मुल्क लंदन में एक शानदार नौकरी की ऑफर मिली। इसने बगैर किसी तरद्दुद के कबूल कर ली। रुखसती के वक्त सना ने अपने सुर्ख जोड़े में सुहाग की सुर्खी लिए अपने शोहर की तरफ देखा, मगर फहद ने इसे दिल से कबूल ना किया था। अम्मी, अपना ख्याल रखना, मैं जल्दी सब ठीक करके आता हूँ। सना के होंठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट थी, मगर आंखें नम थी। फहद ने इसकी तरफ देखा तक नहीं। इसका सामान तैयार था, वो अपनी नई दुनिया की तरफ बगैर पलटकर देखे निकल गया। लंदन की जिंदगी फहद के लिए इसके ख्वाबों की ताबीर थी। एक पुरकशिश नौकरी, एक जदीद अपार्टमेंट, और फिर इसकी मुलाकात लीजा से हुई। सुनहरे बालों और नीली आंखों वाली एक बासलाहियत खातून जो इसके साथ काम करती थी। लीजा का ताल्लुक एक आजाद ख्याल अमीर घराने से था। फहद ने खुद को मुकम्मल तौर पर इस नई दुनिया में ढाल लिया। उसने लीजा से शादी कर ली और अपने माजी को ऐसे दफन कर दिया जैसे वो कभी था ही नहीं। इस दौरान गांव में सना की जिंदगी रुकी नहीं। फहद के जाने के बाद वो एक बेटे की मां बन चुकी थी, जिसका नाम उसने शहजाद रखा था। हुमैरा की सेहत बतदरीज गिरती गई और एक दिन वो फहद का इंतजार करते करते इस दुनिया से रुखसत हो गई। इनकी आखिरी ख्वाहिश थी कि फहद एक दिन जरूर लौटेगा। सना ने हार नहीं मानी। जावेद मामू के ताउन से इसने अपनी तालीम जारी रखी। मेहनत और लगन से इसने बैचलर फिर मास्टर किया। इसका मकसद सिर्फ अपनी रोजी कमाना नहीं, बल्कि अपने गांव की बच्चियों को भी रोशनी दिखाना था। इसने अपने घर से ही छोटी सी कोचिंग शुरू की, जो आगे चलकर एक बाकायदा ट्विटर एकेडमी बन गई। फिर समाजी तंजीमों की मदद से इसने गांव में एक हुनर सिखाने का मरकज कायम किया, जहां लड़कियां सिलाई, कढ़ाई, कंप्यूटर की बुनियादी बातें और दीगर हुनर सीख सकती थी। इसके बेटे शहजाद ने भी अपनी माँ की मेहनत और तन्हाई देखी थी। वो बहुत होनहार निकला और लाहौर के एक अच्छे कॉलेज से इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। वो अपनी माँ के मिशन का हिस्सा बन गया और गांव में छोटे पैमाने पर सोलर एनर्जी के मंसूबे शुरू कर दिए। लंदन में फहद की जिंदगी ज़ाहिरी तौर पर बहुत कामयाब थी, मगर गहराई में खुला था। लीजा और इसके 2 बच्चों, जॉन और सोफी के साथ ताल्लुक सतही था। बच्चे अपने बाप को एक पुराने ख्यालात का आदमी समझते थे। जब फहद कभी अपने माजी, अपनी सकाफत का जिक्र करता तो वो इसे नजरअंदाज कर देते।
اس کی بیٹی صوفی نے ایک غیر مسلم لڑکے سے شادی کر لی اور فہد کچھ بول نہ سکا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ اپنے ہی گھر میں ایک اجنبی بن چکا ہے۔ ایک دن دفتر میں اچانک چکر آئے اور وہ گر پڑا۔ ڈاکٹروں نے تشخیص کی ذہنی تناؤ اور تنہائی سے پیدا ہونے والی طبی پیچیدگیاں۔ اسپتال کے سفید کمرے میں لیٹے اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی ماں حمیرہ کا دکھائی دینے والا چہرہ گھومنے لگا۔ ثنا کی وہ تصویر جس میں وہ شادی کے دن سرخ جوڑے میں کھڑی تھی بار بار ذہن میں ابھرنے لگی۔ اس نے پہلی بار اپنے فیصلوں پر پچھتاوا محسوس کیا۔ صحت یابی کے بعد اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی جڑوں کی طرف لوٹے گا۔ اس نے لیزا اور بچوں کو بتایا کہ وہ کچھ عرصے کے لیے پاکستان جا رہا ہے۔ ان کی بے حسی نے اس کے عزم کو اور مضبوط کیا۔ گاؤں اب وہ نہیں رہا تھا۔ کچی پگڈنڈیاں پکی سڑکوں میں بدل چکی تھی۔ اس کا پرانا کچا مکان اب ایک پختہ 2 منزلہ عمارت تھی۔ اس نے گھنٹی بجائی۔ دروازہ ایک نوجوان نے کھولا جس کے چہرے پر فہد کی جوانی جھلک رہی تھی۔ میں فہد ہوں۔ نوجوان نے اسے گھورتے ہوئے کہا، انتظار کیجیے۔ وہ کچھ دیر میں ایک بزرگ شخص کے ساتھ واپس آیا جو جاوید ماموں تھے۔ انہوں نے فہد کو پہچان لیا۔ آنکھوں میں نمی تھی۔ آ جاؤ بیٹے، بہت دیر کر دی۔ بیٹھک میں چائے کے دوران فہد نے پوچھا، امی کہاں ہیں؟ جاوید ماموں نے سر جھکا لیا۔ وہ تمہارا انتظار کرتے کرتے اس دنیا سے چلی گئی فہد۔ ہمیشہ کہتی تھی کہ میرا بیٹا ضرور آئے گا۔ فہد کا سینہ دھڑک رہا تھا۔ اور ثنا اپنے کام سے لاہور گئی ہوئی ہے، کل واپس آ جائے گی۔ اگلی صبح فہد کو اپنی ماں کی قبر پر لے جایا گیا۔ سفید پتھر پر سادہ سی تختی پر اس کا نام گندا تھا۔ فہد زمین پر بیٹھ گیا، سر جھکا کر رویا۔ سالوں کا پچھتاوا، تنہائی اور بے وطنی اس کے آنسوؤں کے ساتھ بہہ نکلے۔ وہاں اسے احساس ہوا کہ اس نے کیا کھویا ہے۔ بےلوث محبت، اپنائیت اور وہ جڑیں جو انسان کو زندگی کے طوفانوں میں بھی مضبوطی سے کھڑا رکھتی ہے۔ جب وہ واپس عمارت میں داخل ہوا تو ایک خاتون سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ وہ سادہ مگر باوقار لباس میں تھی، چہرے پر پرسکون خود اعتمادی تھی۔ یہ ثنا تھی، مگر وہ ثنا نہیں تھی جسے وہ جانتا تھا۔ وقت اور تجربے نے اسے ایک مضبوط کامیاب انسان بنا دیا تھا۔ ثنا نے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر نہ غصہ تھا نہ رنج، بس ایک گہرا سکون تھا۔ تم ثنا؟ فہد کی آواز کانپ رہی تھی۔ جی فہد آئے ہو؟ میں معافی چاہتا ہوں، میں ایک بڑی غلطی کر گیا۔ ثنا نے گہری سانس لی۔ غلطیاں سب سے ہوتی ہیں فہد۔ وقت ہر زخم پر مرہم نہیں رکھتا، مگر ہر سبق سکھاتا ضرور ہے۔ تمہاری غلطی نے مجھے کمزور نہیں مضبوط بنایا۔ میں نے اپنی راہ خود بنائی۔ اس نے اپنے بیٹے شہزاد کو اشارہ کیا جو کمرے کے دروازے پر کھڑا تھا۔ یہ تمہارا بیٹا ہے شہزاد۔ اس نے وہ سب کچھ حاصل کیا ہے جو تم چاہتے تھے، تعلیم، کامیابی، مگر اس نے اپنی جڑوں کو نہیں بھلایا۔ یہی فرق ہے۔ فہد نے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ فخر اور شرم دونوں اس کے دل میں لڑ رہے تھے۔ ثنا بولی، تم یہاں رہ سکتے ہو فہد، مگر سمجھ لو وقت پیچھے نہیں لوٹتا۔ ہم وہ نہیں رہے جو تم نے چھوڑے تھے۔ تمہارے لیے گھر ہمیشہ کھلا ہے کیونکہ تم شہزاد کے والد ہو، مگر رشتے وہ اعتماد سے بنتے ہیں، اور اعتماد وقت اور خلوص سے۔ فہد نے سمجھ لیا یہ اس کی معافی کا آغاز تھا، اختتام نہیں۔ اس نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا جب اس کے قریب آ رہا تھا، اور اس نے محسوس کیا کہ شاید بہت دیر سے ہی صحیح، مگر اسے اپنا گھر، اپنی پہچان ملنے کا ایک نیا موقع ملا ہے۔ اس بار وہ اسے ہاتھ سے جانے نہیں دے گا۔